अस्सलाम वालेकुम जी। मैं हूं ताहिर मलिक और मंगल आज के रोज़ होने वाला जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला है वही पाकिस्तान की सबसे बड़ी खबर है। और इस खबर के साथ जो दो तीन चीज़ें जुड़ी हैं उसमें पहले तो ये है कि जी असल लड़ाई अब शुरू हुई है। अब जो सियासी क्राइसिस है, जो सियासी मसाइल हैं, उसमें मज़ीद इजाफा होगा। मतलब ये जो आइनी और कानूनी फैसला तो है, डेफिनेटली है, मगर मैं इसके जो पॉलिटिकल इम्पैक्ट है वो मैं वो शेयर करना चाह रहा हूँ। मेरी राय में ये पाकिस्तान को पॉलिटिकली मज़ीद चार्ज करेगा, मज़ीद तकसीम करेगा, मज़ीद गुस्सा बढ़ेगा, मज़ीद हुकूमत की तरफ से आप सख्तियाँ देखेंगे। और मुझे नहीं लगता कि ये इलेक्शन हुकूमत करवाएगी। ये डेफिनेटली सुप्रीम कोर्ट ने कहा है और पाकिस्तान के कानून के तहत आर्टिकल 189 के तहत कोई भी हुकूमत, कोई भी सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला है उससे आप इनकार नहीं कर सकते, आपको उस पर अमल दरामद करना है। मगर इसके बावजूद मैं समझता हूँ कि इस फैसले से पाकिस्तान में सियासी इस्तेकाम नहीं। अगर उसकी बड़ी सिंपल रीज़न ये है, वो इसलिए नहीं आएगा कि हुकूमत इसको अफोर्ड ही नहीं करती। उनको साफ नज़र आ रहा है कि इलेक्शन हुए तो पंजाब गया तो 55% पाकिस्तान गया, 55% पाकिस्तान पोलिटिकली गया। अब आप इमेजिन करें, अब जब इलेक्शन होंगे, अगर पंजाब में इमरान खान की हुकूमत आ जाती है और अगले इलेक्शन में, तो आप समझ सकते हैं फिर क्या होगा। तो बेसिकली मैं समझता हूँ ये एक नई पॉलिटिकल लड़ाई और नई शिद्दत वाली लड़ाई का आगाज़ हो गया। इस फैसले के दो एस्पेक्ट हैं। एक एस्पेक्ट बहुत पॉजिटिव है, वो है इमरान खान के लिए, वो पीटीआई के लिए। वो क्या है वो इस व्लॉग में डिस्कस करेंगे। और हुकूमत के लिए ये क्यों मुश्किल है, हुकूमत के लिए ये क्यों इसको निकलना, नीचे लेके जाना मुश्किल हुआ है, ये आज की हमारे व्लॉग का टॉपिक है। तो पहले शुरू करते हैं कि इमरान खान को क्या मिला है, पीटीआई को क्या मिला है। तो मैं समझता हूँ उनके लिए ये बहुत बड़ी पॉलिटिकल विन है। अगर आप 10 महीने से अगर इमरान खान को देखें तो मैं समझता हूँ सबसे बड़ी जो इमरान खान ने जो कामयाबी हासिल की है, पीटीआई ने वो साबित किया कि वाकई इमरान खान को पॉलिटिकली एक सेंस है। और मैं उन लोगों में शुमार हूँ जिन्होंने कहा था जब ये असेंबली तोड़ी थी एक्सक्यूज मी, मैंने ये कहा था कि इमरान खान की ये जो स्ट्रोक है, ये एक मास्टर स्ट्रोक है और इससे ये पॉलिटिकली बहुत गेन करेगा। खान ने हालांकि इस पर बड़ी तनकीद भी हुई कि बिला वजह असेंबलियाँ तोड़ दी हैं। देखें, हुकूमत को कुछ खेल खेल लिया, ये इलेक्शन नहीं होगा, इलेक्शन कमीशन नहीं मानेगा, पैसे नहीं है, अदालतों ने अमला नहीं दिया, अपना सिक्योरिटी के लिए मसाइल हैं, टेररिज्म है। और ये कमाल की बात है कि आपकी सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो हुकूमत ने डॉक्यूमेंट्स दिए हैं उसमें यहाँ तक कहा गया कि यहाँ इस मुल्क में दहशत गर्दी है, इस मुल्क में हालात ख़राब हैं, माशी परेशानी है, समाजी परेशानी है, लिहाजा इलेक्शन नहीं हो सकते। इसके बावजूद ये फैसला आना बहुत बड़ी इमरान के लिए कामयाबी है और पॉलिटिकली वो बहुत ज़्यादा गेन कर गया। ख़ास तौर पे जो उसके सपोर्टर हैं, जो अपने वोटर्स हैं, उनको उसने एक बहुत एनर्जी दे दी। उनको समझ लें कि एक किस्म का एक विटामिन, उनको एक ग्लूकोज मिल गया, एक नई एनर्जी आ गई कि जो हमारी पॉलिटिकल लाइन है, जो हमारी जो स्ट्रगल है, वो बहुत अजीम है। दो तीन चीज़ें खान इससे साबित कर गया कि मैं आइन की लड़ाई लड़ रहा हूँ, मैं कानून की लड़ाई लड़ रहा हूँ और मैं पाकिस्तान के माफिया के खिलाफ लड़ रहा हूँ। और आज जो खान का एक इंटरव्यू है जो इंटरनेशनल इदारे को दिए, उसमें भी खान ने यही बात की है कि उसने कहा कि मेरी जो स्ट्रगल है, अगर मुझे पाकिस्तान के अवाम हुकूमत देना चाहें, अगर अक्सरियत मेरे साथ है, तो दुनिया की कोई कुव्वत को ये सेंस नहीं बनती कि मुझे रोके। और उसमें उसने कहा है कि कोई माफिया, जो बेसिकली हुकूमत की तरफ इशारा किया, सियासी माफिया और फौज का भी नाम लिया कि फौज हो, कोई माफी हो, मुझे कोई हुकूमत आने से रोक नहीं सकता अगर लोग जाएं। तो इस हवाले से इमरान खान के 100 में से 100 नंबर आए हैं। वो एक मॉरल सुपीरियरिटी ले गया है, वो एक कॉन्स्टिट्यूशनली एज ले गया है, कानूनी एक एज ले गया। और उसका जो एक नैरेटिव था कि जनाब पाकिस्तान में एक इंसाफ होना चाहिए, अदलिया आज़ाद होनी चाहिए और इनके फैसले से ही पाकिस्तान में सियासी इस्तेकाम आएगा, इसी से माशी तरक्की होगी, इसी से चीज़ें बेहतर होंगी। तो उस हवाले से तो खान के लिए आज का दिन बहुत बहुत बड़ा है। इस 10 महीने में मेरे अपने ख्याल में पॉलिटिकली खान ने जो जितने भी फैसले किए थे, अभी तक इस फैसले को निकाल के किसी से भी उसको बराह रास्त फ़ायदा नहीं हुआ था। पॉपुलैरिटी ज़रूर बढ़ी थी। मिसाल के तौर पर शुरू करते हैं, खान ने जो कौमी असम्बली पहले इस्तीफे दे दिए, उसकी कोई सेंस नहीं थी और उसका कोई फ़ायदा नहीं हुआ, उसका नुकसान हाँ हुआ। उन्होंने अपनी मर्जी से कवानीन बनाने शुरू कर दिए। फिर खान पे ये प्रेशर आ गया, खान ने बगैर किसी सोचे समझे ऐलान कर दिया, जनाब हम छोड़ असम्बली से इस्तीफा देने लगे। बाद में परसूबा आएगा, परेशान हो गया खान साहब कि वो अपोजिशन का जो राजा रियाज साहब हैं वो और मिलकर नवाज शरीफ नई ग्रान हुकूमत बनाएंगे। फिर करने नहीं, वापस जाना, अगले ने कैसी तरह वापस नहीं आने देना। पॉलिटिकली फेलियर। आगे चलते हैं, 2 दफ़ा
دو دفعہ خان صاحب نے حملہ کیا اسلام آباد پر، خود ہی کہا جناب 29 کلومیٹر کا وزیر اعظم ہے، میں چلاؤں، لانگ مارچ کرنے لگا ہوں، یہ کر دوں گا وہ کر دوں گا، کچھ بھی نہیں ہوا، آپ کے سامنے سارا کچھ ہے، کیسز ہی کیسز ہوتے رہے، خود آپ نے بھی 125 سے زیادہ کیسز ہو گئے اور اسلام آباد وہیں کا وہیں، وہ 29 جو کلومیٹر والا وہ بڑا ہو گیا۔ پھر نگران حکومت میں نگران وزیر اعلیٰ اپنے لگایا، اس سے بھی گیا نگران، کسی کے وہم و گمان بھی نہیں تھا کہ ایک محسن نقوی جیسا نام اپروو ہو جائے گا، الیکشن کمیشن اس کو وزیر اعلیٰ بنا دیا۔ پنجاب میں آپ کی اپنی حکومت اور جاتے جاتے آپ نگران اپنی مرضی کا وزیر اعلیٰ بھی نہ لگا سکے، اس بندے کو نام دے دیا، پتہ لگا وہ برٹش سٹیزن ہے، ایک بندے کا نام دیا وہ پتہ لگا ابھی تک سرکاری پوزیشن بیٹھا ہے۔ تو خان صاحب کے چوکے پہ چوکے تھے، کمالات تھے ان کے فیصلوں میں۔ پھر پنجاب اسمبلی توڑ دی، کے پی کی اسمبلی توڑ دی، لوگوں نے بڑا مذاق کیا کہ جناب دیکھیں ہاتھ میں آئی ہوئی تھی، پاور تھی، اور یہ بحث ہونا شروع ہو گئی کہ پرویز الہی بڑا سمجھدار آدمی، اس نے کہا تھا اسمبلی نہ توڑو، یہ پولیس ہمیں مارے گی، یہ کر دے گی وہ کر دے گی۔ تو خان ہیز پروون ہم سیلف ایز اے مسٹر رائٹ۔ تو خان نے تو ایک بہت بڑی کامیابی حاصل کی ہے، اس سے جو اس نے ایک مورل، سیاسی اور آئینی اور قانونی جو جنگ جیتی ہے، اس سے اس کو پولیٹیکلی بہت فائدہ ہوگا۔ یہ تو خان کے ساتھ ہے۔ اب آتے ہیں دوسری طرف، جس جہاں میں کہہ رہا ہوں کہ لڑائی تو ابھی شروع ہوئی ہے، ابھی تو پارٹی شروع ہوئی ہے، اور میرا نہیں خیال یہ حکومت کو ہضم ہوگا، میرا نہیں خیال کہ یہ آرام سے کام چلے گا۔ آج ہی انہوں نے سیدھے تین انہوں نے تیر چلا دی، انہوں نے کہا جی یہ ناقابل عمل ہے، پہلی تو بات یہ ہے۔ دوسری بات، پہلے انہوں نے کہا جی ہم مسرت کرتے ہیں، یہ اقلیتی فیصلہ ہے۔ انہوں نے ایک نئی اپنی ڈیفینیشن نکال لی ہے کہ بینچ 9 تھا، 9 سے 7 ہوا، 7 سے 5 ہوا، 5 سے پھر 2 بندے چھوڑے تو 3 ہوا، یہ تو فیصلے اقلیتی ہے، لہذا ہم نہیں مانتے۔ اب حکومت اس عذاب میں پھنسی ہوئی ہے کہ اگر وہ اس پہ اگریسولی آتی ہے، اس بات پہ کوئی قانونی ان کے پاس راستہ نہیں، یہ توہین عدالت ہوگی۔ اور سب سے انٹرسٹنگ بات ہے کہ جب کابینہ کہتی ہے ہم یہ عدالت، ابھی انہوں نے آفیشلی نہیں یہ خبر دے دی ہے کہ جناب انہوں نے کہ ہم نے اس کو مسرت کیا، کابینہ نے مسرت کیا۔ اور اگر کابینہ نے یہ مسرت کی ہے، جس طرح میں نے آپ کو بتایا آرٹیکل 189 کے تحت حکومت ہو، کابینہ ہو، ہر ایک کو سپریم کورٹ کا اچھا فیصلہ ہو، برا فیصلہ ہو، گندا فیصلہ ہو، بہترین فیصلہ قبول کرنا ان کی مجبوری ہے۔ تو اس حوالے سے یہ پوری کابینہ اور وزیر اعظم کا نا گریبان پہ آ سکتا ہے۔ اور عمران خان کے جو وکیل ہیں اظہر صدیق صاحب، انہوں نے فرما بھی دیا کہ میں توہین عدالت پہ درخواست دینے لگا ہوں کہ جناب انہوں نے یہ کس طرح کہہ دیا کہ ہم یہ فیصلہ مسرت کرتے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ اپنا صدیق کا کہنا تھا کہ یہاں تو انہوں نے مرغی کا دوڑا پڑا ہے، یہ ان کا دماغ کام نہیں کر رہا، یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ اس کسی بھی سپریم کورٹ کے فیصلے کو اس طرح مسرت کریں، اس کو تنقید کریں۔ تو اگر وہ تنقید کرتے ہیں تو تب پھنستے ہیں، تب توہین عدالت نظر آ رہی ہے۔ اور ایک چیز یہ بھی سننے میں آ رہی ہے کہ مریم کی طرف سے یہ دباؤ آ رہا ہے کہ جناب آپ کریں، کوئی نہیں، کوئی ایک آدھا بندہ ذبح ہوتا ہے تو ہو جائے توہین عدالت کے نام پہ، ہم نے یہ کسی صورت نہیں ہونے دینا۔ تو ابھی یہ صاف نظر آ رہا ہے کہ مسلم لیگ وہ راستے ڈھونڈے گی۔ اور اس میں ایک راستہ یہ بھی ہے کہ جو آپ کا کہہ سکتے ہیں کہ یار توہین عدالت ہم پہ کیسے لگے گی، تو الیکشن کمیشن کا کام ہے، الیکشن وہ کرائیں، ان کا کام ہے کہ فیئر اور فری الیکشن کرانا، حکومت کا تو کام ہی نہیں، ہم مسرت کریں یا نہ کریں ہمیں میٹر نہیں کرتا۔ اور اس بات کا کبھی امکان ہے کہ کسی طرح اس سیاسی عمل میں، اس عدالتی عمل میں الیکشن کمیشن کو لایا جا سکتا ہے کہ وہ چلے جائیں عدالت میں، وہ کہیں جناب کہ ہم تو کچھ نہیں کر سکتے، ہم تو اس حالات میں فیئر اور فری الیکشن نہیں کرا سکتے۔ اور کیونکہ یہ پاکستان کے آئین نے ہم سے ڈیمانڈ کیا ہوگا، یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم الیکشن کرائیں، اور اس کے ساتھ ہماری یہ بھی ذمہ داری کہ جو ہم الیکشن کرائیں وہ فیئر اور فری ہوں، لہٰذا وہ ہو نہیں سکتے، ہمیں ٹائم دے۔ تو کیونکہ میرا نہیں خیال، یہ اس پہ بھی ڈیبیٹ ہے کہ کیونکہ جو الیکشن کمیشن ہے وہ خود ایک آئینی ادارہ ہے، اس پہ توہین عدالت بھی نہیں لگے گی، اور ان کو عدالت جو ہے شاید حکم بھی نہیں دے سکتی، کوئی اس طرح کا معاملہ ہے۔ تو کوئی نہ کوئی چیز آپ 1-2 دنوں میں دیکھ لیں گے، یہ لڑائی جو بڑھے گی، سٹریس بڑھے گا، جنگ و جدل والا سماں بنے گا، سیاسی تقسیم مزید ہوگی، اور حکومت کی پھر پرانی کوشش ہوگی کہ وہ زیادہ سے زیادہ وہ اقلیت کا شور ڈال کے نا یہ سپریم کورٹ کا بھی یہ تاثر دے کہ سپریم کورٹ ڈیوائیڈڈ ہے، تقسیم ہے۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے، آپ سے پھر جلد ملاقات ہوگی۔